दिल, तुम क्यों शर्मिंदा हो रही हो? मैंने कहा ना कि ऐसा कुछ नहीं है। शर्मिंदा तो मुझे होना चाहिए जो बगैर सोचे समझे, बगैर छानबीन के तुम्हें शम्स की बेटी समझकर अपना गुस्सा उतारता रहा। मुझे माफ़ कर दो दिल, प्लीज़। मैं बदले की आग में जलते हुए अंधा हो चुका था, इसलिए बगैर सोचे समझे जो दिल में आया करता रहा। अमान ने आज पहली बार अपने माँ बाप की बात किसी से शेयर की थी। दिल के साथ बात करके उसे अपना दिल हल्का होता महसूस होने लगा, लेकिन उसे शर्मिंदा देखते हुए माफ़ी मांगने लगा। अमान, आप माफ़ी ना मांगे, मैं समझ सकती हूँ। अब जैसे मुझे उस शख्स पर गुस्सा है, आप तो सालों से गुस्सा दबा कर बैठे हैं। आपके मामा बाबा पर इतना बड़ा जुल्म हुआ, आपकी कोई गलती नहीं अमान। मैं आपकी जगह होती, अगर मेरी मामा के साथ ऐसा होता तो मैं कैसे बर्दाश्त करती। लेकिन आप फिक्र ना करें अमान, अल्लाह पाक है ना, उन्होंने अभी शम्सुद्दीन की रस्सी ढीली छोड़ी हुई है। जब वो खींचेंगे ना तो देखना, वो खून के आंसू रोएगा, जैसा उसने आपको और आपकी फैमिली को खून के आंसू रुलाया है। मेरी मामा को खून के आंसू रुलाया, मेरे साथ ज़्यादती की, अल्लाह ताला उससे बदला ज़रूर लेंगे। अमान के ताकतवर चौड़े हाथ अपने हाथों में लेते हुए वो उसे तसल्ली देते खुद भी रोने लगी, तो अमान ने हाथ बढ़ाकर रूम की लाइट ऑफ कर दी और साथ ही लैंप ऑन कर दिया। उसने टिश्यू पेपर उठाकर दिल का चेहरा साफ किया। दिल, मैं हूँ ना तुम्हारे पास, बस तुम सब्र से काम लो कुछ दिन तक। आंटी के लिए दुआ करो, हम उनकी कब्र पर भी चलेंगे। तुम खुश होगी तो आंटी तुम्हें मेरे साथ देखकर खुश होंगी। उसका आंसुओं से तर चेहरा साफ करते हुए अमान ने कहा और अपने पीछे तकिया सीधा किया। इधर आओ प्यारी लड़की, अपने अमान के सीने पर सर रखो तो मैं कहानी सुनाकर तुम्हें सुलाऊं। ऐसे तो पूरी रात रोती रहोगी। बैकग्राउंड से टेक लगाते हुए उसने दिल को कहा तो वो नज़रें झुकाकर फिर से उमड़ते आंसू साफ करने लगी। अभी जिस सिचुएशन में वो थी, अमान की बातों पर बिल्कुल भी गौर नहीं कर रही थी। मैं भी किससे उम्मीद कर रहा हूँ कि मोहतरमा खुद आएंगी, मुझे खुद ही तकलीफ़ करनी पड़ेगी। दिल को अपनी जगह से हिलते हुए ना देखकर उसने आगे होकर उसे खींचकर अपने पास किया और कंफर्टर रखते हुए दिल का सर अपने सीने पर रख दिया। अमान की कुर्बत में उसने आंखें मूंद ली। उस वक्त अगर वो शाहिदा के ख्यालों में ना होती तो ज़रूर उससे अलग हो जाती, कोई रिस्पॉन्स देती, लेकिन वो खामोशी से उसके गिर्द हाथ बांध कर लेट गई। तुम्हें मालूम है दिल, तुम बहुत प्यारी हो, बहुत क्यूट, बिल्कुल छोटी बच्ची लगती हो। सोचो अगर कोई तुम्हारी दोस्त तुम्हें मेरे साथ देख ले तो मुझे देखकर क्या कहेगी? हाय दिल, ये तुम्हारे अंकल हैं। पतली सी आवाज़ निकालते उसने दिल को शाहिदा की सोचों से निकालना चाहा। वो लगातार उसके बालों पर हाथ फेर रहा था ताकि वो पुरसकून होकर सो जाए। ऐसा कुछ नहीं होगा अमान, क्योंकि मेरी कोई दोस्त ही नहीं। मेरी दोस्त तो अल्लाह पाक के पास चली गई हैं। मामा के अलावा कोई भी मेरा दोस्त नहीं था, और मेरी दोस्त मेरी मामा को आप बहुत पसंद आए थे। मुझे कह रही थी कि अपने शोहर की सब बातें सुनना, उसकी सब बातें तुम्हारे लिए पत्थर पर लकीर होनी चाहिए। अमान जिन सोचों से उसे निकालना चाह रहा था, वो हर बात में उन्हीं का जिक्र निकाल रही थी। फिर तो तुम अपने शोहर की बात नहीं सुन रही ना? मैं कह रहा हूँ कि ना रो, लेकिन तुम मेरी बात मान ही नहीं रही हो। ऐसे तो मामा तुमसे नाराज़ हो जाएंगी ना। दिल को बार बार एक ही मौजू पर अटके देखकर उसने उसे खामोश करवाने का दूसरा रास्ता निकाला। अमान, काश मुझे भी आपकी तरह सब्र आ जाए। अल्लाह उस शख्स को तड़पा तड़पा कर मारे जिसके सीने में दिल की जगह पत्थर है, जिसमें इंसानियत नाम की कोई चीज़ नहीं। शम्स के बारे में सोचते वो उसे बद्दुआ देने लगी। उसका बस नहीं चल रहा था कि अभी जाकर उसे कत्ल करके अपनी माँ का बदला ले ले। ऐसा ही होगा दिल, तुम देखना, बस थोड़े दिन। इस बार कोई कोताही किए बगैर मैं उसके गिरेबान तक पहुँचूँगा। लेकिन मेरी प्यारी छोटी सी वाइफ, पहले रोना तो बंद करो तुम। मेरी शर्ट सारी गीली कर दी तुमने। उसने अपनी शर्ट को गीला होता महसूस किया तो उसे फिर से टोकने लगा। नहीं रोती अमान, बस अल्लाह पाक से दुआ है वो मेरी मामा को जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, आमीन। आंसू साफ करते आखिर उसने रोना बंद कर ही दिया। आमीन। दिल, जब हमारा निकाह हुआ था ना, तो मेरे दिल में सिर्फ़ और सिर्फ बदला लेने का इरादा था। मेरे दिल में कोई जज्बात कुछ नहीं थे। मैंने नहीं सोचा था कि तुम्हें कभी बीवी का हक दूंगा। मैं तुम्हें बहुत सज़ा देना चाहता था, बट तुम्हें मालूम है, शादी के एक दिन बाद ही मेरा दिल तुम्हारी जानिब खींचने लगा। तुम्हारी गाल के डिंपल ने मेरे दिल को चोरी कर लिया और मुझे ये छोटी सी प्यारी सी क्यूट लड़की बहुत अच्छी लगने लगी। और मैं खुद को रोकने लगा कि नहीं अमान, नहीं अमान,
तुम ने इसे बदला लेने के लिए यहाँ लाया है। और फिर आज सब जानने के बाद मेरा दिल पुरसकून है, बहुत खुश। और तुम्हारे साथ अपनी पूरी ज़िंदगी गुजारने के बारे में मैं सोच रहा हूँ। अमान उसका सर थपकते प्यार से बातें करने लगा, तो वो इतनी लंबी लंबी बातें सुनते ही कहीं सो गई। सुबह के 10 बज रहे थे जब पर्दों से आती हल्की हल्की रोशनी की वजह से अमान की आंख खुली। रात को दिल को संभालने लगा, उसे खामोश करवाने लगा था। इसी वजह से काफ़ी लेट सोया था। जागते ही उसने अपने पहलू में देखा जहाँ कोई भी नहीं था। उसने सोचा कि आज भी वो दिल से पहले जाग जाएगा और वो अपनी मामा को सोचते हुए मुस्कुरा कर उठेगी, लेकिन वो ये लम्हा मिस कर चुका था, या फिर शायद ये आज लम्हा आया ही नहीं, क्योंकि दिल कमरे में मौजूद नहीं थी। वो जल्दी से कंफर्टर हटाते उठा। रूम का माहौल अभी तक ख्वाबनाक था। शायद दिल ने उसे सोते देखकर पर्दे नहीं हटाए थे और ना ही लाइट ऑन की थी, ताकि उसकी नींद में खलल ना पैदा हो। ग्लास वॉल के पास पहुंचकर उसने पर्दे हटाए तो तेज रोशनी आंखों में पड़ने से आंखों के आगे हाथ रख गया। उसका इरादा भी फ्रेश होने का था, लेकिन बेख्तियार उसकी नज़र लॉन की जानिब उठी और दिल को वहीं कल वाली जगह पर अकेले बैठे हुए देखा। वो फ्रेश होने का इरादा कैंसिल करते बाहर चल पड़ा और अगले 1 मिनट में वो दिल के पास पहुंच चुका था। दिल चेयर पर दोनों टांगें ऊपर किए बैठी थी और सर तिरछा करके घुटनों पर रखे किसी गैर मरई नुक्ते को घूर रही थी। गुड मॉर्निंग प्यारी लड़की, आज मुझे छोड़कर भाग गई, अकेली ही बाहर आ गई। दिल की आंखों के सामने चुटकी बजाते अमान ने उसकी सोचों में खलल डाला। जल्दी जाग गई थी अमान, अंदर बहुत घुटन हो रही थी, दिल में बहुत बेचैनी महसूस कर रही थी, इसलिए उठकर बाहर आ गई। लेकिन यहाँ भी अकेले में दिल बहुत बुरा हो रहा है। अमान, शायद हमारा घर इतना बड़ा नहीं था ना। आपके इस खाली सुनसान घर में बहुत वहशत होती है। वो भी खैर कौन सा हमारा घर था, वो भी तो आप ही का था, लेकिन वहाँ मामा भी थी। दिल ने नज़रें उठाकर उसे देखते हुए उदासी से कहा। उसकी आंखें किसी भी किस्म के जज्बात से आ रही थी। वीरान, उदास और सुर्ख आंखें लिए वो नज़रें झुका गई। सुनसान कहाँ है दिल, मैं हूँ, तुम हो, बाकी इतने सारे मुलाजिम हैं, आज वो भी आ जाएंगे। तुम क्यों परेशान होती हो? देखना थोड़े ही दिनों में तुम एडजस्ट हो जाओगी, फिर तुम्हें ऐसा नहीं लगेगा। तब तक कहीं चलें, तुम भी घूम फिर लेना, थोड़ी देर बहल जाओगी। उसने दिल का हाथ थामते नर्म लहजे में पूछा तो दिल ने वापस अपना हाथ खींच लिया। उसकी इस हरकत पर अमान ने हैरान होकर उसे देखा। मेरी माँ को मरे पूरे 4 दिन भी नहीं हुए और मैं घूमने जाऊँ? अमान, कैसी बातें कर रहे हैं आप? दिल ने उसे जख्मी निगाहों से देखते भीगे लहजे में कहा तो वो शर्मिंदा हो गया। सॉरी दिल, मैंने बगैर सोचे समझे बोल दिया। मैं समझ सकता हूँ इस वक्त तुम्हारे दिल की कैफियत क्या है, मुझे सोच समझ कर बोलना चाहिए था। अच्छा चलो अंदर कुछ खा लो, नाश्ते में फिर हम कब्रिस्तान चलेंगे, आंटी की कब्र पर जाकर दुआ करेंगे। उसे मालूम था कि दिल ने इस हाल में कुछ नहीं खाया होगा, और वाकई ऐसा ही था। वो कल से सिर्फ 1 गिलास दूध पर ही थी जो अमान ने उसे पिलाया था। उसने बात बदलते हुए कहा, मेरे हलक से कुछ नहीं उतर सकता अमान, मैं पानी भी पीऊँ तो ऐसे लगता है जैसे हलक में कांटे उगाए हों। प्लीज़ आप मुझे ले चले मामा की कब्र पर। कब्रिस्तान की बात सुनकर वो वहाँ से जाने के लिए बेचैन होने लगी। मैंने मना तो नहीं किया दिल, मैं ही कह रहा हूँ ना कि ले चलूँगा प्यारी लड़की, लेकिन पहले कुछ खाना पड़ेगा, ऐसे नहीं। चलो जूस का ग्लास और 2 स्लाइस खा लेना सिर्फ, प्लीज़ दिल, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहना। दिल ने खाने से फ़ौरन इनकार कर दिया तो वो रिक्वेस्ट करने लगा, अमान मैं नहीं खा सकती, मुझसे खाना ही नहीं होगा। अब उठे ना, हम चले, मामा मेरा इंतज़ार कर रही होंगी। दिल ने बेख्तियार उसका हाथ थामते हुए उठने का कहा तो अमान उसके छोटे से सफ़ेद नाजुक हाथ को देखने लगा जो उसके चौड़े हाथ में बिल्कुल छोटा लग रहा था। दिल, जब तक तुम कुछ खाओ पियोगी नहीं हम नहीं चलेंगे, मैं बता रहा हूँ। मैं यही नाश्ता मंगवाता हूँ बस, और तुम खाओगी। ट्राउज़र की पॉकेट से सेल निकालते उसने कहा और पीछे टेक लगाकर मैसेज टाइप करने लगा तो दिल ने वापस उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। या अंदर ही चलते हैं, सेल एक तरफ करते हुए उसने सवालिया नज़रों से दिल को देखकर बताया था या पूछा था, वो समझ ना पाई। नहीं, मैं अंदर नहीं जाती, अंदर मेरा सांस रुक जाएगा। मामा के जाने के बाद मुझे खौफ आता है इतने बड़े घर में अकेले रहने से। अपनी गर्दन को ना में जुम्बिश देते उसने अंदर चलने से मना किया। ओके बी रिलैक्स, यहीं आ रहा है नाश्ता। इतनी तेज़ी से दिल को मना करते देखकर उसने कहा और मैसेज सेंड करके सेल टेबल पर रख दिया। अमान, आपको बुरा नहीं लगता यहाँ अकेले रहते? आपको इतने बड़े घर से खौफ नहीं आता, डर नहीं लगता?
اس کے سیل پر نظریں جمائی دل نے معصومیت سے سوال کیا تو امان کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے۔ نہیں، مجھے عادت ہو چکی ہے، اور ویسے بھی یہ شادی کے بعد ایسا ہوا ہے کہ میں گھر پر رہتا ہوں، ورنہ جب ماما پاپا کی ڈیتھ ہو گئی تو تمہارے ماموں نے مجھے بورڈنگ میں داخل کروا دیا۔ وہاں کچھ دن بچوں کے ساتھ بہلتا رہا، میری طرح وہاں اور بھی بہت سے بچے تھے۔ کچھ عرصے کے بعد مجھے ولی انکل لے کر اپنے ساتھ آ گئے، اس کے بعد ان کے گھر میں رہتا تھا۔ انہوں نے شادی نہیں کی تھی، ان کے گھر میں بس دادو اور ولی انکل رہتے تھے۔ ولی انکل کا اپنا چھوٹا سا بزنس تھا، ان کے گھر رہتے ہوئے بھی میں زیادہ تر اکیلا ہی رہتا تھا۔ میں ابھی 9th کلاس میں تھا تو دادو کی ڈیتھ ہو گئی۔ MBA کر کے انکل نے مجھے باہر لنڈن بھیج دیا، تب پیچھے ولی انکل کی ڈیتھ بھی ہو گئی، اور میں وہاں سے ہی سالوں بعد ایک بزنس مین بن کر لوٹا۔ یہاں آتے ہی میں نے سب سے پہلے اپنا بزنس سیٹ کیا، اس کے بعد تمہارے ماموں سے بدلہ لینے کے بارے میں کام شروع کیا۔ پورا دن آفس میں ہی رہتا تھا، شام کو کبھی مراد کے ساتھ باہر اور کبھی کہیں اور کبھی کہیں، گھر میں رہتا ہی نہیں ہوں، اور ویسے ہی مجھے برا نہیں لگتا کیونکہ میں بچپن سے اکیلا رہا ہوں، مجھے عادت ہو گئی ہے۔ ڈرنا تو میں نے اسی دن چھوڑ دیا تھا جس دن تمہارے انکل نے مجھ سے میرے ماما پاپا کو چھین لیا۔ اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے امان نے تفصیل سے کہا، آپ اس گھٹیا انسان کو میرا ماموں نہ کہیں امان، پلیز۔ وہ اگر میرا ماموں ہوتا تو اپنی بہن میری ماما کو نہ مارتا، درندہ ہے وہ ایک۔ امان کا بار بار شمس کو اس کا ماموں کہنا دل کو برا لگ رہا تھا، اسی لیے اس کی بات ختم ہوتے ہی غصے سے بولی، اوکے میری پیاری چھوٹی سی بیوی، وہ درندہ میری وائف کا ماموں تو ہو بھی نہیں سکتا، تم اتنی پیاری ہو، اتنی اچھی ہو، تو وہ تو انسان ہی نہیں۔ امان نے مزمل کو آتے دیکھ کر اس کی چھوٹی سی ناک کو چھوتے ہوئے کہا تو حیرت سے وہ اسے دیکھنے لگی، پھر مزمل کے پاس آنے کے بعد وہ بھی اس کی جانب متوجہ ہو گئی۔ مینا کہاں گم ہوتی ہو تم آج کل؟ اس دن میں نے تمہیں بلایا تھا، آئی کیوں نہیں تم میرے پاس؟ شمس آفس سے لوٹا تو مینا کو لان میں بیٹھے ہوئے دیکھا، اسے دیکھتے ہوئے وہ وہیں اس کے پاس چلا آیا۔ آج پھر وہ باہر کے لیے تیار بیٹھی تھی، بار بار اپنی کلائی پر بندھی ہوئی واچ پر ٹائم دیکھ رہی تھی۔ پاپا میں بھول گئی، ماما نے بتایا تو تھا لیکن شاید کچھ کام کر رہی تھی تو بھول ہی گئی۔ آپ کو کوئی کام تھا مجھ سے؟ وہ ٹانگ نیچے کرتے سیدھی ہو کر بیٹھ گئی اور اس سے پوچھنے لگی، ساتھ ہی اس نے ایک بار پھر ٹائم دیکھا، کہیں جا رہی ہو کیا؟ بار بار ٹائم کیوں دیکھ رہی ہو؟ اسے اپنی جانب متوجہ نہ پا کر شمس نے پوچھا۔ ہاں پاپا، باہر جا رہی ہوں، آج بہت ضروری پارٹی ہے میری فرینڈس کی، ادھر جاؤں گی۔ آپ بتائیں نا کیا کام تھا؟ اسے بتاتے ہوئے وہ اس کی جانب متوجہ ہو کر بیٹھ گئی اور مسکراتے ہوئے پوچھنے لگی، بیٹا تم جس لڑکے کی بات کر رہی تھی کہ اسے پسند کرتی ہو، کون ہے وہ، کیا کرتا ہے، مجھے اس کے بارے میں تفصیل سے بتاؤ۔ شمس سیدھا پوائنٹ پر آتے ہوئے اس سے مراد کے بارے میں پوچھنے لگا، جس کے لیے اس نے امان کے ساتھ شادی کرنے سے انکار کیا۔ کیوں پاپا، آپ کیوں اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں؟ اس کی بات سن کر وہ ٹھٹک کر پوچھنے لگی، کیونکہ میں اب تمہاری شادی کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ تمہاری ماں نے تمہیں بتایا ہے نا امان کے بارے میں، اس سے پہلے کہ وہ کچھ سوچے، میں جلد از جلد تمہاری شادی کر دینا چاہتا ہوں۔ شمس نے صاف الفاظ میں مینا کو پوری بات بتائی۔ او پاپا، آپ اس سے ڈر گئے، کچھ نہیں کرے گا وہ، آپ پریشان مت ہوں، اور میں کوئی گلاب جامن تھوڑی ہوں نا کہ اٹھا کر منہ میں ڈال لے گا۔ میں آپ کی بیٹی ہوں، الٹا وار کرنا چاہتی ہوں، آپ میری طرف سے بے فکر رہیں۔ اور ہاں پاپا، جس لڑکے کا میں نے آپ کو بتایا تھا اس سے میرا بریک اپ ہو چکا ہے، ابھی میں شادی وادی نہیں کرنا چاہتی۔ ریلیکس ہو کر بیٹھتے اس نے نہایت سکون سے کہا، مینا تم سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کر رہی ہو؟ آخر کب تک ایسا چلے گا؟ کبھی تو میری بات بھی سن لیا کرو تم۔ اس طرح کے رویے پر شمس نے اسے گھوری دی تھی۔ پاپا جانی میری دوست آ گئی ہیں، آپ سے پھر بات ہوگی، اللہ حافظ، خیال رکھیے گا اپنا۔ اٹھ کر وہ اسے حق کرتی بغیر اس کی بات سنے بیگ لے کر باہر نکل گئی۔ اف، پتہ نہیں کب میری بچی بڑی ہوگی۔ ماتھے پر ہاتھ رکھ کر وہ وہیں بیٹھ کر بڑبڑانے لگا۔ بی بی جی، میں صرف انسانیت کے ناطے آپ کو مشورہ دے رہی ہوں، میرا اس میں کسی قسم کا کوئی مطلب نہیں۔ مجھ جیسی غریب عورت کا بھی کوئی مطلب ہو سکتا ہے کیا؟ اس بچی کی باتیں میرے دل میں لگی ہیں، اتنی چھوٹی سی ہے اور آج ہی اس کے دل میں کتنی باتیں ہیں۔ اگر آپ یہیں رہیں تو جیسے جیسے یہ بڑی ہوگی تب تک بالکل ہی چپ ہو جائے گی، وقت کے ساتھ ساتھ اس کے دل کے زخم مزید گہرے ہوتے جائیں گے۔ میں نے آپ سے صرف پوچھا ہے، آپ پہلے جا کر سب دیکھ کر اپنے طور پر پوچھ گچھ کر لیں۔ زونی کی شکی نگاہوں کو دیکھ کر اس نے وضاحت دیتے ہوئے کہا، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، یہاں تو اب مجھے اور میری بیٹی کو برداشت کرنے والا کوئی نہیں ہے۔
ایک گلاس ٹوٹ جائے تو قیامت آ جاتی ہے۔ اس کی بات سمجھتے زنیرہ نے کہا، میں پھر اپنے بیٹے سے بات کروں بی بی جی، اگر آپ جانا چاہیں۔ ملازمہ نے اس کی بات سے ہاں اخذ کرتے ہوئے پوچھا، جانا تو میں چاہتی ہوں، لیکن میں کہیں فلیٹ میں بھی رہ سکتی ہوں، کسی کے گھر رہنا ضروری تو نہیں۔ اشمل اب اس کی گود میں بیٹھی خاموشی سے اپنی کاپی کھول چکی تھی اور خود ہی کلر کرنے لگی۔ آپ اور آپ کی بیٹی اکیلی ہیں بی بی جی، اور فلیٹ کا کرایہ بھی زیادہ ہوتا ہے۔ جس گھر میں میرا بیٹا رہتا ہے وہاں صرف ایک شادی شدہ جوڑا رہتا ہے۔ آپ کے لیے میرا یہی مشورہ ہے کہ اب کسی گھر میں کرائے پر ہی رہیں۔ آج کل کے حالات بہت خراب ہیں، اکیلا فلیٹ پر رہنا بھی آپ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ ملازمہ نے نیچے گرے ہوئے کلرز اٹھا کر واپس اشمل کی گود میں رکھتے کہا، ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ، اور میری نوکری بھی کتنے ایک پیسوں کی ہے، فلیٹ کے اخراجات واقعی نہیں اٹھا سکوں گی۔ آپ پھر میری بات کرنا اپنے بیٹے سے، تو وہ رکھنا چاہیں اپنے گھر میں تو میں دیکھ کر آؤں گی، بلکہ آپ کو ہی ساتھ لے جاؤں گی۔ کچھ سوچتے ہوئے زنیرہ نے یہاں سے جانے کی حامی بھر لی، ٹھیک ہے بی بی جی، میں بات کر لوں گی، اب میں کام کر لوں۔ نیلم بیگم صاحبہ نے باتیں کرتے دیکھا تو غصہ ہو جائیں گی، اسے کہتے وہ واپس اس کے پاس سے اٹھ گئی۔ مزمل ناشتہ لگا کر واپس اندر چلا گیا تو امان آگے ہو کر دل کے کپ میں چائے نکالنے لگا۔ اس کے کپ میں چائے ڈال کر دل کے سامنے رکھتے امان نے سلائس اٹھا کر اس پر بٹر لگایا۔ لو لڑکی، تمہارا ناشتہ ریڈی ہے، کچھ اور بھی ضرورت ہو تو اٹھا لینا، میں فریش ہو کر پھر تمہیں جوائن کروں گا۔ اٹھا تھا تو تم پر نظر آئی، اسی لیے بغیر فریش ہوئے آ گیا تھا۔ اب تم جلدی سے ناشتہ ختم کرو۔ تفصیل سے اسے بتاتے ہوئے امان اٹھا تو دل نے کوئی رسپانس نہیں دیا۔ وہ اس کا گال تھپک کر پیار سے کہتے اندر چلا گیا۔ صدر دروازے سے اندر داخل ہوتے ہوئے امان نے پیچھے مڑ کر اسے دیکھا۔ وہ ابھی بھی ناشتے کو گھورنے میں ہی مصروف تھی، اس نے کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا تھا۔ وہ گردن کو نفی میں ہلاتے اندر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد دل نے چائے کا کپ اٹھایا تو اس میں سے ایک بھی سپ نہیں لیا، ایسے ہی بیٹھے کپ کی سائڈز پر انگلی پھیرنے لگی۔ چائے پر جمی ہوئی تہ کو دیکھتے سوچوں کے سمندر میں غوطہ زن ہو چکی تھی وہ۔ دل کتنی چائے پیو گی بچہ، ایک چپاتی تک نہیں پوری کھاتی ہو تم، اور صرف چائے، جب دیکھو تمہارے ہاتھ میں کپ ہوتا ہے، اتنی چائے پینے سے کیا ملتا ہے تمہیں؟ وہ اپنے اور شاہدہ کے مشترکہ کمرے میں بیٹھی چائے پیتے ہوئے ساتھ پڑھنے میں مصروف تھی۔ بیچاری پڑھ کم رہی تھی اور بکس زیادہ پھیلا رکھی تھی۔ شاہدہ روم میں داخل ہوتے ہوئے اس کے ہاتھ میں چائے کا کپ دیکھ کر پوچھنے لگی، ماما جانی آپ کیوں میری چائے کی دشمن بنی ہیں؟ آج بتا ہی دیں مجھے، روٹیاں کھانا مجھے نہیں اچھا لگتا، کیسے کھاؤں؟ اور چائے مجھے بہت اچھی لگتی ہے، اس لیے پیتی ہوں۔ اور جس کی آپ سوتن بنی ہوئی ہیں، اسے دیکھ کر آپ کے چہرے کے زاویے ایسے بگڑتے ہیں کہ بندہ سوچتا ہے کیا ہو گیا۔ بڑی بڑی آنکھیں معصومیت سے ٹپ ٹپاتے اس نے کہا تو شاہدہ نے اسے خطرناک گھوری سے نوازا اور اس کے سر پر ہلکی سی چپت لگائی۔ سوتن بنی ہوں تو تمہیں دن کے 5-6 کپ نہ بنا کر دوں؟ اس کی کتابیں سنبھالتے انہوں نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا، میری پیاری ماما جان، مذاق بھی کسی چیز کا نام ہوتا ہے، آپ تو مائنڈ ہی کر گئیں۔ ارے ماما جانی، ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں دل پر نہیں لیتے، اگر آپ کی سوتن ناراض ہو گئی تو مجھے کہے گی، تم نے میری سوتن کو پریشان کیا، اب تم مجھے پی ہی نہیں سکتی، اور آتما بن کر اڑ جائے گی تو میں کیا کروں گی؟ موٹی آواز نکالتے اس نے چائے کو شاہدہ کی سوتن ہی بنا دیا۔ اور اگلے پل اس کے ہاتھ سے کپ واقعی غائب تھا، کیونکہ کپ اب شاہدہ کے ہاتھ میں تھا۔ اب تو سوتن میرے پاس آ گئی، شاباش، اٹھو، اب اٹھ کر اپنے اور مینا کے کپڑے پریس کرو، تب تک میں اپنی سوتن کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتی ہوں، آخرکار میرا بھی کوئی حق بنتا ہے۔ انہوں نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا اور آرام سے بستر پر بیٹھتے ہوئے بچی ہوئی چائے سے لطف اندوز ہونے لگی۔ ماما، یہ تو سراسر ظلم ہے، سوتن سے پیار نہیں کرتے، دشمنی کرتے ہیں، اور اسے ہاتھ بھی نہیں لگاتے، اور آپ چسکے لے لے کر پی رہی ہیں۔ بچوں کی طرح منہ بسورتے وہ اٹھی اور استری کا پلگ لگاتے ہوئے بولی، سوچوں سے نکلتے۔ وہ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی آنکھیں بھیگنے لگیں اور اونچی آواز سے رونے لگی، میری ماما کیوں مجھے چھوڑ کر چلی گئی ہیں؟ میرا دل پھٹ رہا ہے، کیسے برداشت کروں میں؟ مجھ سے نہیں برداشت ہو رہا، رہ رہ کر آپ کا خیال آ رہا ہے، اپنا خواب یاد آ رہا ہے جب وہ درندہ آپ کی جان لے رہا تھا۔ اللہ جی مجھے صبر دیں پلیز، اور اس درندے کو میری آہ لگے، وہ تڑپ تڑپ کر مرے جیسے اس نے میری ماں کو مارا، وہ ذلت کی موت مرے اللہ جی۔ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے اس نے اپنے ہاتھ دعا کی شکل میں اٹھا کر اللہ سے دعا کی، بھلا ماں کی موت اس سے کیسے برداشت ہو سکتی تھی، اور وہ بھی جب اس کی ماں کا قاتل سر عام گھوم رہا تھا، پہلے کی طرح ہنسی خوشی جی رہا تھا،
अपनी माँ से बिछड़े अभी उसे दिन ही कितने हुए थे। अमान फ्रेश होकर बाहर आया तो उसने बाल जेल लगाकर ऊपर की जानिब सेट किए हुए थे, खिला खिला सा चेहरा लिए, बाजू के कफ फोल्ड करते। जैसे ही वो लॉन में आया तो उसके रोने की आवाज़ें आने लगी। परेशानी से वो बड़े बड़े कदम उठाता उस तक पहुंचा। दिल, क्या हुआ? तुम क्यों रोने लगी हो? प्लीज़ सब्र करो दिल, क्यों नहीं खुद को संभाल रही हो तुम? ऐसे रोने से तुम्हें क्या हासिल होगा, या ऐसे रोने से आंटी को क्या फ़ायदा होगा? उल्टा तुम उन्हें तकलीफ़ दे रही हो। यार प्लीज़ समझने की कोशिश करो। कहा है ना कि सब्र करो। मैं हूँ ना, मैं उसे इतना तड़पाऊँगा कि वो याद रखेगा। प्लीज़ मुझ पर भरोसा रखो, मैं उससे बदला ज़रूर लूँगा। ऐसे बात बात पर कमज़ोर पड़ जाओगी तो कैसे ज़िंदगी गुजारोगी? चेयर घसीट कर उसने दिल के पास की और उसका चेहरा थामते आंसू साफ करने लगा। उसके आने से दिल का रोना तो नहीं बंद हुआ, अलबत्ता वो सिसकियों में रोने लगी। नहीं होता सब, आपके जितना दिल मुझ में नहीं है कि चुप कर जाऊं, बस इंतज़ार करूं। आप समझे अमान, मेरे दिल में दर्द होता है, नहीं बर्दाश्त होता मुझसे। यही सोच सोच कर दिल फटता जा रहा है कि जब मेरी माँ ने आखिरी सांसें ली होंगी तो यही सोच रही होगी कि काश मैं उस वक्त उनके पास होती, और मैं उस वक्त उनके पास होती भी काश। अपना सर चेयर की बैक साइड पर गिराते उसने सरदाह भरी। तो क्या होता दिल, तुम अगर वहाँ होती तो क्या उनकी मौत को वापस भेज देती? उनकी मौत का जो वक्त मुकर्रर था, उन्हें मौत आनी ही थी। क्या तुम उस वक्त वहाँ होती तो मौत के फरिश्ते को रोक देती कि नहीं, मेरी मामा की जान ना लो? क्यों इतनी नासमझी वाली बातें कर रही हो दिल? ये दुनिया फ़ानी है। कल मेरे पेरेंट्स मुझे छोड़कर चले गए, आज तुम्हारी मामा चली गई। आने वाले कल में हम भी चले जाएंगे, हमें भी मौत आएगी, हमारा भी वक्त पूरा होगा। अब तुम बस रोना बंद करो। अब अगर आगे मैंने तुम्हारी आवाज़ भी सुनी या तुम्हारा एक भी आंसू नज़र आया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और अगर तुमने चुपचाप नाश्ता ना किया तो मैं ऑफिस चला जाऊंगा, अकेली जाती रहना कब्रिस्तान। दिल को लगातार रोते देख उसने सख्त लहजा अपनाया तो उसका फ़ायदा भी हुआ। दिल अपने आंसू साफ करते सीधी हो बैठी। ये लो, चाय तो ठंडी हो गई, जूस पियो, और ये सिर्फ 2 स्लाइस, ख़त्म करो तो चलते हैं। दिल को एकदम खामोश होते देखकर उसने अपना लहजा नर्म रखा, लेकिन फिर भी दिल ने बगैर उसकी तरफ देखे जूस उठाकर एक ही सांस में ख़त्म कर लिया और एक स्लाइस भी जहर मार करके नीचे उतारा। शायद उसे कब्रिस्तान जाने की जल्दी थी। अमान ने उसे देखते ही अपनी मुस्कुराहट दबाई, क्योंकि अब उसकी छोटी सी सुर्ख नाक गुस्से से मज़ीद सुर्ख हो चुकी थी। उसे अमान के इस तरह धौंस जमाने पर गुस्सा आ रहा था। बस कर लिया मैंने नाश्ता, इससे ज़्यादा नहीं खा सकती, अब प्लीज़ ले चले मुझे। अमान जूस का ग्लास लिए रिलैक्स होकर पीछे छोटे छोटे सिप ले रहा था और साथ ही दिल का जायज़ा भी ले रहा था। उसकी बात सुनकर अमान ने उसे मज़ीद खाने के लिए फोर्स नहीं किया और अपना जूस ख़त्म करते उठ गया। चलो, दिल को इशारा करते वो पोर्च की जानिब बढ़ा तो वो चप्पल पहनते उसके पीछे चल पड़ी।